अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो जैसा कि आपने थंबनेल में देखा, तो आज इधर बहुत बड़ी एक हादसा हुआ इधर, और आपने ख़बर भी देख ली है और दूसरे पेजेस पे भी मेरे भाइयों कईयों ने लगाई हुई थी। लेकिन सुबह से जब मैंने 9 बजे इधर देखी, तो मुझे बड़ी हैरानगी हुई और तज्जुब का जो है ना वो एक लम्हा था। और देख भी रहा था खबर को, लेकिन मैंने कहा चलो मैं पहले वेरीफाई कर लूँ और फिर मैं एक वीडियो बनाता हूँ और तमाम जो तफसीलात हैं वो भी पेश करता हूँ। और हमारे आने वाले भाइयों से, नए आने वाले मुअज़्ज़ज़ भाइयों से गुजारिश है कि वो आप चैनल को जो है ना वो सब्सक्राइब कर दें, और ताकि हर नई आने वाली वीडियो जो है उन तक पहुँच सके। तो चलते हैं जी ख़बर की तरफ। और ये बड़ा एक बहुत बड़ा ईद के बाद हादसा हुआ है हमारे भाइयों के साथ, तो जिनमें तकरीबन 4 मुल्क के जो अफराद थे। इनका ताल्लुक जो था ये पाकिस्तान, शाम, त्यूनिस और मिस्र से था। ज़्यादातर पाकिस्तानी लोग थे उधर। तो इनमें जो ये मालूमात बताई, जिन्होंने बताई, वो एक मुसाफिर ज़िंदा बच गया मौजूदा तौर पे, और वो तैरता हुआ किनारे के साथ जब पहुंचा और फिर वो रेस्क्यू किया गया, तो उसने ये सारी मालूमात दी। तो उसने बताया, जनाब, मंगल के रोज़ दोपहर 2 बजे के करीब हम निकले थे उसमें, कश्ती में। तो कई न्यूज़ चैनल वालों ने 2 कश्तियाँ लिखी हुई हैं, कईयों ने 1 लिखी हुई है। तो उनको जो अल अरब मीडिया है उनकी जो न्यूज़ है उनमें 80 अफराद सवार थे। एक कश्ती थी और उसमें 80 अफराद सवार थे, जिनमें पाकिस्तानी नेशनल्स, मिस्र के, शाम और त्यूनिस के। ठीक है, इनमें 4 मुल्कों के लोग सवार थे। तो ये जब 2 बजे निकले, तो रात को वो कहीं पर पहुँचे आगे जाके, तो उनमें जब झगड़ा हुआ इस पे, जब कश्ती को क्रैक होना शुरू हुई, तो उनमें फिर झगड़ा भी शुरू हो गया कि कईयों लोगों ने कहा जी रुक जाएं, ठहर जाएं। तो जो उनका इंचार्ज था, जो गेम जा रही थी, उनका इंचार्ज था, उन्हें रुकने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा चलें जी, आगे ही जाना है। तो उन्होंने फिर देखा कि अब तो भाई ये तो डूबने लगी, अब तो कोई सिस्टम नहीं बना हो। तो सोचे नाजरीन, क्या सीन होगा, क्या मनाज़र होंगे, क्या हौलनाक वो दुख भरे लम्हात होंगे, जब ज़िंदगी की कशमकश में लोग देख रहे होंगे आसमान की तरफ कि खुदाया कोई बचाने के लिए आए। ज़ाहिर है उन्होंने कोई हेल्प भी मांगी होगी, की होगी, लेकिन जो कोई भी ना पहुंच सका उनकी हेल्प के लिए, तो वो उन्होंने जान देना ही पड़ी। तो समुंदर जो है वो आपको पता है, जब बेरहम हो तो फिर इसी तरह हालात बन जाते हैं। ठीक है, तो उन्होंने कश्ती रोकी नहीं, रोकने की बजाय उन्होंने लड़ना भी शुरू कर दिया, फिर चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया, मदद भी तलब की। ठीक है, लेकिन कोई ना पहुंच सका, कोई भी ना पहुंच सका। ये अल्फाज थे उसके, जो मिस्र का एक बिसाम महमूद नामी एक शख्स जो बचा, तो उसने इंटरव्यू में अपने में ये बताया कि भाई ये हालात हमारे बने, हमने खूब चिल्लाया, खूब रिक्वेस्टें की, खूब हमने राब्ता भी किया होगा। उसने ये तो बात ज़ाहिर नहीं हुई कि, लेकिन राब्ता तो पीछे से एजेंट लोग भी कर देते हैं, राब्ता कॉन्टैक्ट तो करना शुरू कर देते हैं लोगों आगे शिप्स का। लेकिन पता नहीं क्या इसका मामला बना, क्या नहीं बना, ज़्यादा मालूमात नहीं मिल सकी। लेकिन ये फिर जब क्रैक हुई, तो सब लोग, एक बच्चे समेत तकरीबन 11 लाशें बरामद हो चुकी हैं। तो 11 की 11 लाशें जो हैं वो एक मुंह बोलता सबूत हैं कि ये क्या हुआ, क्या बना, क्या, कौन ज़िम्मेदार हैं ये लोग। और हमारे ख़ासकर पाकिस्तानी भाई जब उधर से निकलते हैं, एक तो पैसा तकरीबन 15 लाख रुपए का पैसा भी दे रहे हैं इधर से। ठीक है, और मौत को गले लगा लिया। ये जी आज की बहुत ही एक ख़तरनाक किस्म की स्टोरी थी। तो मैं तो अपने भाइयों से रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ खुदारा ऐसा ना करें, लेकिन हालात की वजह से जो लोग मजबूर हैं, कोई उधर अपना काम कर लें या और रास्ता इख्तियार कर लें, अपना और रास्ता इख्तियार कर लें। देखें, जो बच के इटाली की तरफ या यूरोप की तरफ निकल गए, उनको ना देखें। आप देखें, कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है मेरे भाई, कुछ भी हो सकता है, आप ये जहन में रखें। ठीक है,
اب پاکستان میں جو ان کا حالات بنیں گے یا ان کی صورتحال ان فیملیز کے ساتھ جو مصر میں یا بنگلہ دیشی یا شام تیونس کے جو لوگ ہیں، اب ان کے ساتھ جو فیملیز کے ساتھ جو پریشانیاں آئیں گی تو وہ آپ لوگ سمجھ سکتے ہیں، اور ماشاءاللہ سے محسوس بھی کر سکتے ہیں آپ لوگ کہ کیا حالات ہوں گے ان فیملیز کا، جن کے لخت جگر، جن کے ایک نوجوان، جن کے ایک خاندان کے فرد، تو جو لوگ آج بے بس ہو اور کہہ لیں کہ ادھر سمندر میں جو ڈوبے ہیں، تو وہ کیا اب ادھر سے آپ سوچ نہیں سکتے ہوں گے کہ اگر اس کی لاش کو اگر پاکستان یا ادھر بھیجنا پڑے تو آپ کتنی پریشانیاں ادھر آتی ہیں، ٹھیک ہے۔ ادھر سے بہت سی ایک پریشانیاں ہوتی ہیں اور زیادہ تر ادھر ہی دفن کر دی جاتی ہیں، وہ مطلب کہنے کہ بھیجنے کے قابل نہیں ہوتی یا بھیجتے نہیں ہیں ادھر، اس طرح کا سلسلہ نہیں ہے۔ تو پھر جب ایک ادھر ہی فوت ہو جائے تو بندہ اپنے ہاتھ سے دفنا لے تو وہ تو ایک علیحدہ سلسلہ ہوتا ہے، تو بندے کو صبر آ جاتا ہے۔ تو دیکھیں ناظرین، تو خدا را اپنے بچوں کو، والدین سے یہ ریکویسٹ ہے، اپنے بچوں کو نہ پیسے دیں اور نہ بھیجیں، آپ کوئی اور ادھر سے راستہ تلاش کر لیں، رومانیہ کی طرف سے بائے ٹیکسی ہوتا ہے، ادھر پیسے زیادہ لگتے ہیں، کوئی بات نہیں، ادھر سے آپ تلاش کر لیں کوئی مطلب اور سیف، یا کوئی ادھر اپنا بزنس کر لیں پاکستان میں، تو وہ ایک اچھی بات ہے، ٹھیک ہے جی۔ آج کے جو 80 افراد جو مطلب کہ 80 میں سے ایک، تو انہوں نے یہی بتایا کہ 80 کے قریب افراد تھے، کنفرم کسی نے بھی نہیں بتایا کہ 80 تھے، ٹھیک ہے۔ تو یہ تو اسی نے ایک انٹرویو دیتے ہوئے بتایا، تو ایک وہ جو بچا ہے وہ ایک معجزانہ طور پہ اس کے جو جان بچ گئی ماشاءاللہ، چلیں اللہ پاک اس کو اور مزید تندرستی دے جی۔ ایسا ہی واقعہ ایک ہم 2000 تقریباً 15 کے قریب ایک واقعہ پیش آیا تھا، تو اس میں تقریباً 2 پاکستانی ہمارے بھائی تھے، وہ ہمارے دوست تھے، جاننے والے بھی تھے، وہ ساری رات وہ سمندر میں، کہہ لیں کہ وہ انہوں نے ساری رات سمندر میں وہ تیرے، پھر جا کے صبح وہ ان کو جو ہے نا، ان کا جیسے شپ جو بوٹ جو کریک ہوگی، تو اس ساری رات سمندر میں تیرنے کے بعد صبح پھر شپ والوں نے دیکھا کوئی جا رہا تھا، تو انہوں نے پھر وہ ریسکیو کیا، تو دیکھیں پھر وہ قسمت ان کو پھر دوبارہ لیبیا لے آیا، جو ہے ان کو لیبیا لایا گیا، تو پھر لیبیا لا کے پھر دوبارہ انہوں نے پھر وہ ڈینکی لگائی اور پھر بھی وہ چلے گئے یورپ کی طرف۔ تو بھائی ایسے بھی لوگ ہیں ادھر، کئی دفعہ مطلب وہ واپس بھی آ جاتے ہیں، پکڑے بھی جاتے ہیں اور پھر بھی نہیں مطلب رکتے، اور جن کا نصیب ہوتا ہے پھر بھی وہ ظاہر ہے چلے ہی جاتے ہیں۔ تو میرے بھائی یہ ایک خطرناک گیم ہے، تو سب کو ہی پتہ ہے خطرناک گیم ہے، تو یہ ذرا اجتناب کریں ان چیزوں کا، ٹھیک ہے۔ گورنمنٹ کو چھوڑ دیں، قانون کو چھوڑ دیں، کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، تو بھئی میرے جان سے بھی زیادہ کوئی قانون ہے، جان تو بچائیں ذرا، اپنی جان کو تو اپنی داؤ پہ نہ لگائیں۔ تو ناظرین شکریہ آپ کا، اور لائک کیجئے گا، سبسکرائب کیجئے گا، جو کوئی انفارمیشن آپ کو چاہیے تو آپ اس کومنٹس باکس میں آپ کومنٹس کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ میں جواب ضرور دوں گا، شکریہ۔